बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ताज़ा तरीन ख़बरें हैं हमारे पास, आपके सामने रखते हैं, लेकिन ये आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे कि इसके दो हिस्से हैं वीडियो के। पहले हिस्से में जो हमारे पास ख़बरें आ रही हैं वो भी ब्रेकिंग हैं, लेकिन पंजशेर में जो हुआ और जो हो रहा है, इसको फाइनली हमें रिजल्ट का तो पता है, टाइम का पता नहीं है कि इसको पंजशेर को फतह कर लिया जाएगा, और वहाँ पर बहुत हद तक तो वो अंदर जा चुके हैं और ऐलान होना बाकी है। देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है, कब रिजल्ट आता है। रिजल्ट का तो पता है, लेकिन कब आता है। कुछ खबरें हैं उससे पहले जो हमारे पास हैं वो आपसे मैं शेयर कर लेता हूँ। उसमें यह है कि जो स्पोक्स पर्सन हैं तालिबान के, उन्होंने बातचीत की है और वो कहते हैं कि कश्मीर समेत कहीं भी मुसलमानों के हक में आवाज़ बुलंद करने का हक है तालिबान। यह आप ट्वीट देख रहे हैं, और इसके अंदर हम अगर मजीद आगे बढ़ें तो खबर कुछ यूँ है कि कश्मीर समेत कहीं भी मुसलमानों के हक में आवाज़ बुलंद करने का हक है। तालिबान के तर्जुमान ने कहा, बरतानवी नशरियाती इदारे से बात कर रहे थे और उन्होंने कहा कि जी ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम पे कोई पाबंदी लगाई जाए कि जी आपने फ़लाँ के लिए बात करनी है, फ़लाँ के लिए नहीं करनी है। तो बिल्कुल बीइंग अ मुस्लिम, हम जहाँ पर भी मुसलमान मुश्किल का शिकार होंगे तो हम आवाज़ बुलंद करने का हक रखते हैं। हुकूमत तो कायम होगी। हुकूमत के ऊपर बात करते हैं कि इनके पास चैलेंजेस क्या हैं, और पंजशेर से भी बड़ी, जैसे मैंने आपसे कहा कि सामने क्या चीज़ खड़ी है, मगर जो खबर आपके सामने लगी हुई है उसके मुताबिक भी यही है कि कल बरोज़ जुमा ठीक नमाज के बाद हम ये देख पाएंगे कि ये हुकूमत कायम होती है। सुप्रीम लीडर और उसके बाद सदर या वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारिजा का दौरान हो गया है, वज़ीर दिफ़ा का भी समझ में आ रहा है। तो ये तमाम चीज़ें क्या बनती हैं। नए चेहरों का जिक्र हुआ है। नए चेहरे कौन से होंगे, कहाँ से आएंगे, बिल्कुल भी चेंज कर रहे हैं मामले को या क्या कर रहे हैं, कोई कोलिशन बन रही है, देखा जाएगा। पंजशेर के हवाले से ये आप ट्वीट देख रहे हैं कि मुख्तलिफ अजला में शदीद तरीन लड़ाई की इतलात हैं, और तालिबान ने पेश करने का भी वादा किया है, कि बताया है, दावा किया है, और ये तमाम खबरें भी आपके सामने सेकंड वीडियो में रख दी जाएंगी। तालिबान की और पंजशेर की इंतज़ामिया में या अहमद मसूद में अमरुल हले के साथ बात नहीं बन सकी। बात बहुत मुश्किल कर रहे थे, जैसे कि ये आप देख रहे हैं। उन्होंने जो मांगा था आपके सामने, अगर मैं मोटा मोटा रखूं तो हमारे साथ जो असलहा है वो तमाम असलहा हमारे पास छोड़ दिया जाए, यानी कि पंजशेर कोई अपना असला सरेंडर नहीं करेगा, जबकि वो अभी भी वो कह रहे हैं अपना असला फेंको, सामने आओ ताकि गिरफ्तार करें। अब गिरफ्तारी की बात हो रही है, और नई हुकूमत में 30% हिस्सा दिया जाए। ये हिस्सा पंजशेर के लिहाज से बहुत बड़ा है, यानी कि अगर आप अफगानिस्तान को और पंजशेर का साइज देखेंगे तो 30% तो ये हुआ कि आपकी मेजॉरिटी आ जाती है। पंजशेर के तमाम इख्तियार हमारे पास होंगे, यानी कि रियासत के अंदर रियासत मान लिया जाए और आज़ाद रियासत मान ली जाए। इसके अंदर कोई भी आप दखल अंदाजी नहीं करेंगे। पंजशेर के बाहर से कोई निगरानी नहीं करेगा और ना ही कोई बाहर से अहकामात देगा। टोटली आज़ाद रियासत हमें तस्लीम कर लिया जाए तो ना फिर कोई हमारा ताल्लुक़ आपसे होगा, ना कोई ताल्लुक़ आपका हमसे होगा, यानी कि वो सूरत हाल बना दी जाएगी। मुमकिन नहीं था, ये मुमकिन नहीं था। इसलिए जो है अब आप देख रहे हैं कि वहाँ पर शदीद तरीन लड़ाई जारी है। हमारा यहाँ पर पॉइंट कहने का ये था कि जो आपसे मैंने आपको टाइटल में आपने देखा कि पंजशेर से भी बड़ा एक मामला रहता है, जो कि अब सर करना है या पार करना है या फेस करना है। फेस करना ज़्यादा मुनासिब अल्फाज में से आएगा कि इसको फेस करना है, क्योंकि जब तक आपके पास हुकूमत नहीं होती तो आप जवाबदेह भी नहीं होते, आप अपना देखते हैं। लेकिन जब आप सीट पे आ जाते हैं, जिसको फूलों की माला लोग कह सकते हैं, फूलों की सेज कह सकते हैं, मगर वो फूलों की नहीं, वो कांटों की सेज होती है। जब हम मिलते हैं इन लोगों से जो हुकूमत चला रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि ये कांटों की सेज है, इससे पहले हम अच्छे थे जब हमें अपनी मामला था। अभी तो इसके अंदर तो हुकूमत भी पूछ रही है, दुनिया भी पूछ रही है, और अल्लाह भी पूछेगा जो आपको ये सीट मिलेगी। देखिए, आपको अफगानिस्तान पूरा मिल चुका है, पंजशेर भी मिल जाएगा, लेकिन अब जो मामला है आपके सामने मैं 5 पॉइंट रख रहा हूं। ये आप देखिए, इसके ऊपर रिसर्च की है फ्रांस ने और हमने उसको आपके सामने पेश करना है। वो ये है कि सबसे पहले एतमाद का फुकदान है, यानी कि जो तालिबान है उनके साथ आपके एतमाद का फुकदान है। ख़वातीन की तालीम का मसला हो, लास्ट टाइम में आपने नहीं करने दिया, कवानीन इंतहाई शदीद सख्त थे, और बहुत सारी चीज़ें हमने देखी। मुखालिफिन के साथ भी रवैया नरम नहीं था, और कुछ ऐसी गलतियां थीं जो नहीं होनी चाहिए थीं, मगर कम इल्मी कहें, कुछ भी कह लें, उसके बारे में मालूमात नहीं थी। हुकूमत किसे कहते हैं, हुकूमत के अंदर रवैया कैसे होता है,
تو وہ لوگ پریشان تھے. اب جو یہ ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے لوگوں کی جو افغانی ہیں, وہ 20 سال انہوں نے ٹوٹلی آزادی دیکھی ہے. تو آزادی کے بعد جو ہے اگر وہ مخالفت میں آئیں گے تو اعتماد کا فقدان تو آئے گا. اب اسے کس طرح ایڈریس کرنا ہے, کس طرح, اب وہ کہہ تو رہے ہیں کہ ہم خواتین کو پڑھنے دیں گے, ہم سختی نہیں کریں گے, ہم تمام چیزوں کو صحیح کریں گے, اور مخالفین کو نہ کہ صرف ہم سختی نہیں کریں گے بلکہ ہم ان کو ساتھ لے کے چلیں گے. تو ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے کہ یہ جو اعتماد ہے اس کی فضا ہمارے سامنے آ جائے. معاشی اور جو انسانیت سوز تباہی ہے یہ ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ گزرے 20 سال ہیں, وہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر معیشت نامی کوئی چیز نہیں ہے, ایکچولی کوئی چیز نہیں ہے, انکم نہ ہونے کے برابر ہے. حقیقت میں تو یہ ہے, لیکن جی ڈی پی دکھا دی گئی 40%. روپے کی بڑی جو افغانی کرنسی ہے اس کا جو ہے طاقت بڑی دکھائی گئی, لیکن وہ ساری مصنوعی تھی. اب جب اس کو ہٹا دیا جائے گا, یعنی کہ امداد بند ہو گئی ہے نا, اب جب امداد ہو گئی ہے زیرو, اس ٹائم تو زیرو ہی ہے, کوئی آپ کو خفیہ امداد کرے تو الگ بات ہے, لیکن امداد اگر زیرو ہو گئی ہے تو ملک کیسے چلے گا؟ ملک میں آپ کو پیسہ تو چاہیے, آرمی کو, جو اگر آرمی پرسنز ہوں گے یا جو سرکاری ملازمین ہیں, جو وزراء ہیں, یا جتنے بھی سسٹم ہے, انفراسٹرکچر ہے, جو کچھ بھی ہے, انہیں چلانا تو ہے. تو یہ کس طرح چلے گا؟ امداد کے بغیر طالبان کے ذریعہ معاش کیا ہوں گے, وہ کس طرح کام کریں گے, ہمیں نہیں معلوم. یہ طالبان کو سوچنا ہے, یہ ان کا معاملہ ہے. ایک جو سب سے بڑا کام ہو گیا ہے, اب اس کو آپ کچھ بھی کہیے, نمبر 3 پہ ہم نے سو رکھا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہنرمند افغانیوں کی کمی ہو گئی ہے. یعنی کہ افغانستان کے اندر جو لسٹ بنی تھی, جو امریکہ نے بنائی تھی, انہوں نے چن کے ماہرین کو نکالا ہے. یہ جو افغانستان میں جو جہاز بھر کے جا رہے تھے وہ عام لوگ نہیں تھے, وہ جس کو ٹرانسلیٹر کہا گیا, ان میں ڈاکٹر بھی گئے, انجینئر بھی گئے, پروفیسر بھی گئے, ماہرین بھی گئے, سائنٹسٹ بھی گئے, جتنے بھی ٹاپ پی ایچ ڈیز بھی گئے, ماسٹرز ڈگری ہولڈر بھی گئے. یعنی کہ پوری کی پوری کریم اڑا دی گئی ہے. تو جن کو لے کے جانا ہی نہیں تھا وہ جہازوں سے گر گئے, اور جو جہازوں کے اندر تھے وہ تھے جن کو آپ کو میں نے گنوا دیا ہے. اب جو طالبان ہیں ان کے پاس تو ایسے کوئی ہنرمند لوگ ہیں نہیں, تو پھر کس طریقے سے, کیا طالبان خود ایسا کچھ پیش کر دیں گے یا کہاں سے ارینج کریں گے؟ کیونکہ باہر سے تو کوئی نہیں آئے گا. اس ٹائم جو ماحول ہے, آنے والے جو میں 10-15 سال دیکھ رہا ہوں, اس میں تو کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ باہر سے پروفیسر یا باہر سے انجینئر یا ڈاکٹر کو ہائر کریں گے. افغانیوں کو ہی کرنا تھا, مگر میں ان کی شدید شارٹیج دیکھ رہا ہوں. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آخری میں 4تھے نمبر پہ, بلکہ وہ ہے سفارتی تنہائی. دنیا آپ کے ساتھ کس طرح رویہ رکھے گی نہیں رکھے گی. دیکھیں, پاکستان ہے, رشیا ہے, یا چائنا ہے, یا کچھ ایسے ممالک ہیں, ترکی بھی آ جائے گا, سعودی عرب بھی آ جائے گا, بہت سارے ممالک آ جائیں گے. لیکن دنیا بہت بڑی ہے, یعنی کہ 200 کنٹریز مان لیجئے. 200 کنٹریز کے اندر آپ کتنوں کے ساتھ جاؤ گے یہ دیکھنا, آپ کو کتنے لوگ قبول کریں گے یہ دیکھنا ہوگا. بہت ضروری ہے کہ آپ انٹیگریٹ کریں ورلڈ کے ساتھ. نہیں کر پائے تو تجارت کیسے ہوگی, کام کیسے چلے گا, یہ اب آپ نے اس کو دیکھنا ہے. اور جو چیلنج ہے جس کو ہم کہیں گے کہ ایک ایسا چیلنج جس کو ایڈریس تو کرنا ہی پڑے گا, آپ کو آپریشن کرنا پڑے گا, اور وہ ہے داعش کو کیسے نپٹیں گے. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. داعش کو کہیں تعاون نہ مل جائے, داعش کو کہیں اسپانسر نہ کوئی کر دے, داعش کو کہیں سے باہر سے کوئی فنڈنگ نہ کر دے, تو مسئلہ اور خراب ہو جائے گا. آپ کے پاس پیسہ ہے ہی نہیں اور داعش کے پاس بھر کے پیسہ آئے گا, تو آپ کو داعش کو بالکل زیرو کرنا پڑے گا اپنے ملک سے. کیا یہ کر پائیں گے؟ یہ بہت بڑے پروجیکٹ ہیں. دیکھتے ہیں طالبان کس طریقے سے ان چیلنجز سے نپٹتے ہیں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, پنشیر پر بات کریں گے, لیٹسٹ ڈیولپمنٹ بات کریں گے, اور ہو سکتا ہے کوئی بریکنگ نیوز آئے تو اس کو کیسر خان 2.0 پر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں اور ویڈیو کو لائک کر دیا کریں ہمیں, تاکہ سپورٹ ملے. اللہ حافظ.